बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद। आप हमारे साथ और यूरोप से देख रहे हैं द एम्बेसडर्स ऑफ पाकिस्तान। निगाह बुलंद सुखमदिल नवाज जहाँ पुरसोस, यही है रखते सफ़र मेरे कारवां के लिए। नाज़रीन, मेरा आज का मौजू हज़ूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी साहब के अक़ीदतमंद और सच्चे सिपाही, इंतहाई शफ़ीक और मेहरबान एक ऐसी शख्सियत हैं जिनको अगर मैं यूनान में आबाद पाकिस्तानी कम्यूनिटी का अल्लामा इकबाल कहूँ तो शायद गलत ना होगा। नाज़रीन, उन्होंने पाकिस्तानी कम्यूनिटी के लिए वो मिसाली तसव्वुर पेश किया था जो यूरोप समेत दुनिया भर में आबाद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए हैरान कुन था। नाज़रीन, मेरा आज का मौजू अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब हैं। नाज़रीन, अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब ने साल 1991 में सरज़मीन यूनान पर कदम रखे। वो वक्तन फ़वक्तन अपनी दीगर मसरूफियात के साथ साथ तहरीक मिनहाजुल कुरान के लिए भी अपना किरदार अदा करते रहे। नाज़रीन, अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब ने साल 1997 में अपने कुछ साथियों की मदद से बाकायदा तौर पर तहरीक मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल यूनान की बुनियाद रखी। तहरीक मिनहाजुल कुरान यूनान की पहली रजिस्ट्रेशन भी अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब के नाम पर हुई थी, जो आज तक उन्हीं के नाम पर है। नाज़रीन, साल 2000 में अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब की ही दावत पर आलम इस्लाम की कदावर शख्सियत और मौजूदा सदी के मुजद्दद प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी साहब ने दौरा यूनान किया। नाज़रीन, हज़ूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी साहब के दौरा यूनान के दौरान जो रूहानी इज्तिमा मुनक्किद हुआ था, वो आज तक यूनान की तारीख़ में सबसे बड़ा मजहबी इज्तिमा तस्वुर किया जाता है, जिसमें कमोबेश 6,500 लोगों ने शिरकत की थी। नाज़रीन, अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब की अपने शेख के साथ अक़ीदत यकीनन काबिल तहसीन है और काबिल रश्क भी। अलबत्ता खानकाही ज़ुबान में या खानकाही निज़ाम में किसी अक़ीदतमंद की अपने शेख के साथ एक मुलाकात या अपने शेख की सोबत में गुज़रे चंद लम्हात को उस अक़ीदतमंद की किस्मत की महराज तस्वुर किया जाता है। नाज़रीन, हज़ूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी साहब ने अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब की चाहत, मोहब्बत और लगन को देखते हुए अपनी रिहाइश के लिए, अपने क़याम के लिए किसी 5 स्टार होटल की बजाय अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब की रिहाइश को अपनी क़यामगाह बनाया, जो अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब के उस वक़्त अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब के लिए यकीनन काबिल रश्क थी। नाज़रीन, दौरान क़याम यकीनन हज़ूर शेखुल इस्लाम की शफ़क़त, मोहब्बत और इनायत के जो फूल अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब के मुक़द्दर में खिले होंगे, वो किसी और का नसीब नहीं हुए होंगे। नाज़रीन, अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब एक इंतहाई रहमदिल, साफ़ गो और सच्चे इंसान का नाम है। अलहाज मोहम्मद शफीक आवान ने साल 1999 में जब एथेंस के इलाके रैंदी में एक पाकिस्तानी ज़काउल्लाह का सफ़ाकाना कत्ल हुआ और पूरी पाकिस्तानी कम्यूनिटी सरापा एहतजाज थी, उस वक़्त सफारतखाना पाकिस्तान ने पाकिस्तान कम्यूनिटी की चंद चीदा शख्सियात पर मुश्तमिल एक इजलास बुलाया था और उस इजलास में ये बात हुई थी कि हम एक कमेटी बनाते हैं जो कानूनी कार्रवाई करे, क्योंकि उन दिनों में यके बाद दिगरे 6 से 7 कत्ल हुए थे पाकिस्तानियों के। और उस वक्त अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब ने सफारतखाना पाकिस्तान में बैठे हुए उस कमेटी की मुखालफत की और कहा कि हमें पाकिस्तान कम्यूनिटी के लिए एक बाकायदा ऑर्गेनाइजेशन बनानी चाहिए। नाज़रीन, अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब ने जो उस वक्त तस्वुर पेश किया था, वो इतना मिसाली था कि यूनान समेत दुनिया भर में आबाद ओवरसीज़ पाकिस्तानी बड़े हैरान हुए कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है। अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब के तस्वुर के मुताबिक एक सुप्रीम कौंसिल का क़याम अमल में आया। उस सुप्रीम कौंसिल के 3 बुनियादी मकासद थे। नंबर 1, तमाम पाकिस्तानी कम्यूनिटी में से साफ़ और शफाफ इलेक्शंस करवाना। नंबर 2, जो इलेक्टेड बॉडी होगी उसके ऊपर ऑडिट करना। और नंबर 3, अगर किसी आम पाकिस्तानी को उस इलेक्टेड बॉडी के ऊपर कोई एतराज़ है तो उसके ऊपर एक्शन लेना। ये थे बुनियादी मकासद। अलबत्ता अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब ये चाहते थे कि यूनान में आबाद पाकिस्तानियों के लिए जो एक ऑर्गेनाइजेशन बने और जो इलेक्टेड बॉडी हो उस ऑर्गेनाइजेशन की, उस इलेक्टेड बॉडी का नाम पाकिस्तान कम्यूनिटी इत्तेहाद यूनान हो। नाज़रीन, अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब ये चाहते थे कि पाकिस्तान कम्यूनिटी का अपना एक दफ्तर होना चाहिए जिसको पाकिस्तान हाउस का नाम दिया जाए। नाज़रीन, अलहाज मोहम्मद शफीक आवान साहब ये चाहते थे कि वो पाकिस्तान हाउस
پاکستانیوں کے لیے فری سروس پرووائڈ کرے۔ نمبر 1 پاکستانیوں کو باقاعدہ طور پر رجسٹرڈ کرے اور باقاعدہ طور پر پاکستانیوں کی ممبرشپ ہو۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ چاہتے تھے نئے آنے والے پاکستانیوں کے لیے لینگویج اسکول سے لے کر ایک ٹریننگ سینٹر بھی ہونا چاہیے، جس میں سیکھنے کے بعد پاکستانی اپنے لیے بہتر نوکریاں تلاش کر سکیں۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کمیونٹی کے زیر اہتمام ایک ایسے اردو اسکول کا قیام بھی عمل میں لایا جائے جس میں یونان میں آباد فیملیز کے بچوں کو پڑھایا جا سکے اور بچوں کو اسلامی اور پاکستان کی کلچرل جو تعلیمات ہیں وہ دی جا سکیں۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ چاہتے تھے کہ یونان میں آباد پاکستانیوں کے لیے پاکستان کمیونٹی کے زیر اہتمام ایک ڈسپینسری کا قیام بھی عمل میں لایا جائے تاکہ پاکستانیوں کو فری میڈیکل سہولیات بھی فراہم کی جا سکیں۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ چاہتے تھے چونکہ یونان میں آباد پاکستانی کمیونٹی گوناگوں مسائل کا شکار ہے اور ان کے لیے قانونی سہولیات فراہم کرنے کے لیے وکلاء کا ایک پینل ہونا چاہیے جو ہفتے میں کم سے کم 3 دن پاکستان کمیونٹی کے دفتر میں بیٹھے اور پاکستان کے قانونی مسائل کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کرے۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ چاہتے تھے کہ یونان میں کام کرنے والی مذہبی تنظیمات کے لیے بھی باقاعدہ طور پر قواعد و ضوابط بنائے جائیں تاکہ ہر تنظیم اپنے اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے اپنا کام کرے اور مذہبی نفرت نہ پھیلے۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ چاہتے تھے کہ ہم اپنے پڑھے لکھے نوجوانوں کو باقاعدہ طور پر تیار کریں اور ہم اپنے نوجوانوں کی میونسپل آفس سے لے کر پارلیمنٹ ہاؤس تک اپنی نمائندگی بھیجیں۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ چاہتے تھے کہ یونانی پارلیمنٹ میں جو تارکین وطن کی خصوصی نشست ہے اس کے اوپر بھی پاکستانیوں کی نمائندگی ہو۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ بھی چاہتے تھے کہ پاکستان کی قومی اسمبلی میں جو اوورسیز کی خصوصی نشستیں ہیں ان کے اوپر کم سے کم ایک نمائندگی پاکستان کمیونٹی اتحاد یونان کے ممبر کی ہو۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ چاہتے تھے کہ یونان میں آباد پاکستانی کمیونٹی جو ہے اس کی جو الیکٹڈ آرگنائزیشن ہو اس کے زیر اہتمام ایک ثقافتی کمیٹی بھی بنائی جائے جو نوجوانوں میں مثبت سرگرمیاں پیدا کرنے کے لیے کھیلوں کا باقاعدہ طور پر اہتمام کرے۔ ناظرین، الحاج محمد شفیق اعوان صاحب یہ چاہتے تھے کہ پاکستانی کمیونٹی کو مثالی بنایا جائے اور پاکستانی کمیونٹی کی ایسی مثال ہونی چاہیے کہ یونانی رشک کریں اور پاکستانی کمیونٹی کو جتنی سہولیات چاہیے وہ میسر ہوں۔ ناظرین، مگر آج بڑے افسوس سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ الحاج محمد شفیق اعوان صاحب اس وقت دنیا کے جس کونے میں بھی بیٹھے ہیں وہ جب پاکستان کمیونٹی اتحاد یونان کو مختلف دڑوں اور گروپوں میں تقسیم دیکھتے ہوں گے تو یقیناً ان کا دل جو ہے وہ خون کے آنسو روتا ہوگا۔ آج الحاج محمد شفیق اعوان صاحب ہم بحیثیت پاکستان کمیونٹی یونان آپ سے شرمندہ بھی ہیں اور میں آپ سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ الحاج محمد شفیق اعوان صاحب آپ نے جو پاکستان کمیونٹی اتحاد یونان کا خواب دیکھا تھا ہم اس کو شرمندہ تعبیر نہیں کر سکے۔ ناظرین، میں آپ سے بھی یہ گزارش کرنا چاہوں گا اور یونان میں آباد ہر پاکستانی سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ الحاج محمد شفیق اعوان جیسی جو عظیم سوچ ہے ان کی ہمیں قدر کرنی چاہیے۔ ایسے عظیم اذہان اور ایسی عظیم سوچیں ہمیں بار بار نصیب نہیں ہوتی اور کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کے اوپر عذاب لاتا ہے تو اس میں سے تخلیقی اذہان کو اور پڑھے لکھے لوگوں کو اٹھا لیتا ہے۔ ناظرین، آج الحاج محمد شفیق اعوان صاحب کی جس طرح ہمیں قدر کرنی چاہیے تھی وہ ہم نہیں کر سکے۔ ہم شرمندہ ہیں، ہم شرمندہ ہیں۔ ٹوٹل ہو گئے۔